इमरान खान का इतवार का जलसा मनसूख। पीर 21 मार्च को मीनार पाकिस्तान पर जलसा होगा। डीसी को बाकायदा दरख्वास्त दी जाएगी, जबकि 14 और 15 मार्च के वाक़यात की तफ्तीश होगी। पीटीआई वारंट्स की तकमील, जबकि सच वारंट्स के लिए पुलिस से ताउन करेगी। पंजाब हुकूमत और तहरीक इंसाफ में मुआहदा तय किया गया है। आईजी उस्मान अनवर और एडवोकेट जनरल पंजाब हाई कोर्ट पेश हुए। खबरदार होशियार, लाहौर में कोरोना वायरस फिर से आ गया। 24 घंटों में 35 केसेज रिपोर्ट। 2 हफ्तों के दौरान 12 मरीज हस्पतालों में दाखिल हुए। लाहौर में मास्क का इस्तेमाल दोबारा से लाजिम करार दे दिया गया। लाहौर में कोरोना वायरस ने खतरे की घंटी बजा दी। 24 घंटों के दौरान कोरोना के 35 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। शहर के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में कोरोना के मजमूई तौर पर 12 मरीज जेरे इलाज हैं, जिनमें से मियो अस्पताल में 4, शेख जैद अस्पताल में 3, गंगाराम चिल्ड्रन अस्पताल, नेशनल अस्पताल और हमीद लतीफ अस्पताल में कोरोना वायरस का एक मरीज जेरे इलाज है। पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट्स कहते हैं कि कोरोना की हालिया लहर नई किस्म की वजह से सामने आ रही है, जिसमें मजीद इजाफे का खदशा है। इसलिए शहरी एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद को यकीनी बनाएं। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास डेंगू और कोरोना से निमटने के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम उठाने का हुक्म दिया गया। मोहसिन नकवी का सेंट्रल जेल कोट लखपत का भी अचानक दौरा। कैदियों के मसाइल सुने, जेल में फ्राहम सहूलियात का जायज़ा लिया। वज़ीर आला की दिन भर की मसरूफियात पर यह रिपोर्ट। निगरां वज़ीर आला पंजाब का डेंगू और कोरोना से निमटने के लिए तमाम जरूरी इक़दाम उठाने का हुक्म। कहा कि इंसदाद डेंगू के कैलेंडर पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। इंसदाद डेंगू के लिए बर वक्त इक़दाम किए जाएं। वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत आला सतही इजलास हुआ। सूबाई वज़ीर स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर डॉक्टर जावेद अकरम, सूबाई वज़ीर प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ डॉक्टर जमाल नासिर, चीफ सेक्रेटरी कमिश्नर लाहौर समेत मुतल्लिका हुक्काम ने शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब ने सेंट्रल जेल कोट लखपत का भी अचानक दौरा किया। जेल में फराहम की गई सहूलतों का जायजा लिया। मर्दों खवातीन कैदियों के बैरक्स का मुआयना किया। कैदियों के मसाइल सुने और जेल अमले के सलूक के बारे में दरियाफ्त किया। वज़ीर आला का 3 खवातीन कैदियों के लिए 1 चारपाई का नोटिस। जेल में तिबी सहूलियात को बेहतर बनाने की हिदायत दी। खवातीन कैदियों के ट्रेनिंग और डे केयर सेंटर का भी दौरा किया गया। मोहसिन नकवी जेल के किचन में भी गए, खाने के मेयार को चेक किया। कलमा चौक मनसूबा 90% तकमील के करीब है। महकमे हाउसिंग को 3 माह के बाद मनसूबे की ट्रैफिक इंजीनियरिंग का ख्याल आ ही गया। DGLDA की सरबराही में कमेटी कायम कर दी गई। DGLDA की सरबराही में 6 रुकनी कमेटी कायम की गई है, जिसका बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया है। CTO, CEO, CBD, चीफ इंजीनियर टीपा, एडिशनल कमिश्नर, GM नेस्पाक मेंबर होंगे। कमेटी इंजीनियरिंग डिजाइन का रिव्यू करके 20 मार्च तक रिपोर्ट पेश करेगी। कमेटी सेक्रेटरी हाउसिंग के हुक्म पर कायम की गई है। कलमा चौक मनसूबा तकमील के करीब है। इंजीनियरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से महकमा हाउसिंग को प्लानिंग का ख्याल आज आया है। कमेटी खास तौर पर अंडरपास के अंदर नई बैरल्स में ट्रैफिक मुड़ने के दौरान टकराव के खदशात की जांच करेगी। लेस्को के पास 3 फेज के बाद सिंगल फेज मीटर्स की किल्लत, न्यू कनेक्शंस की तनसीब और ख़राब होने वाले मीटर्स की तब्दीली का काम मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी में मीटर्स की अदम दस्तयाबी की वजह से 5 माह गुजरने के बावजूद कनेक्शन नस्ब नहीं हो सके। सार्फिन ने कनेक्शन के हसूल के लिए डिमांड नोटिस जमा करवा रखे हैं। ताहम डिमांड नोटिस जमा होने के बावजूद मीटर्स न होने से कनेक्शन नहीं दिए जा सके हैं। सिंगल 3 फेज मीटर्स की किल्लत की वजह से लेस्को अमला और सार्फिन को मुश्किलात का सामना है। दूसरी जानब मीटर्स न होने की वजह से खराब मीटर्स की तब्दीली का काम भी मुंजमद हो गया है। खराब मीटर्स तब्दील न होने से सार्फिन को भारी भरकम बिल्स भिजवाने का सिलसिला जारी है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 1 माह कबल मीटर्स की खरीदारी की मंजूरी दी थी। ताहम मंजूरी के बाद परचेज ऑर्डर जारी होने के बावजूद मीटर्स की सप्लाई यकीनी नहीं बनाई जा सकी। सरकारी महकमों की गाड़ियों को बड़ी तादाद में करोड़ों रुपए की टोकन टैक्स ना दहिंदा। 29,000 टोकन टैक्स ना दहिंदा सरकारी गाड़ियों से वसूल के लिए खसूसी टीमें तश्कील दे दी गई हैं। एक्साइज हुकाम के मुताबिक माजी साल के 9 माह गुजरने के बाद भी 29,000 सरकारी गाड़ियों के टोकन टैक्स अदा नहीं किए गए। पुलिस, सेहत, सेक्रेटेरिएट, रेस्क्यू, फूड समेत दर्जनों महकमों की जानिब से टैक्सेस अदा नहीं किए गए। DG एक्साइज के हुक्म पर 11 ETOs को सरकारी महकमों से टोकन टैक्स की वसूली के लिए टास्क दे दिया गया। ETO तमाम अतारों से कलेक्शन के लिए राब्ते में रहेंगे। आगाही के बावजूद टैक्स अदा न करने वाले महकमों की गाड़ियों के चालान किए जाएंगे और गाड़ियां बंद भी की जाएंगी। साबिक सूबाई वज़ीर ख्याल अहमद कास्तरो के खिलाफ करप्शन चार्जेस। महकमा एंटी करप्शन ने ख्याल अहमद कास्तरो को दोबारा तलबी का नोटिस जारी कर दिया।
محکمہ اینٹی کرپشن پنجاب نے کہا کہ سابق صوبائی وزیر تحریک انصاف خیال احمد کاسترو نے آمدنی سے زائد اثاثہ جات بنائے۔ 2018 میں وہ معمولی اثاثہ جات کے مالک تھے۔ خیال احمد کاسترو نے صدر غلام آباد اور شاہین چوک ایک کارپیٹ روڈ کی تعمیر کا ٹھیکہ اپنے فرنٹ مین فہیم ٹھیکیدار کو دیا۔ اس کے عوض بھاری رشوت وصول کی۔ روڈ کی تعمیر میں ناقص مٹیریل استعمال کیا گیا۔ ترجمان نے مزید بتایا کہ خیال احمد کاسترو پارکنگ کے ٹھیکوں میں بھی رشوت لیتے رہے ہیں۔ کرپشن میں ملوث ایکسچینج ہائی وے سرمد اختر لنگڑیال بھی ان کا فرنٹ مین ہے، جو سڑکوں کی تعمیر کے مختلف منصوبوں کے ٹھیکہ جات میں رشوت لے کر ان کو پہنچاتا رہا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ اینٹی کرپشن فیصل آباد ریجن نے خیال احمد کاسترو کو 15 مارچ کو طلبی کا نوٹس جاری کیا تھا۔ پیش نہ ہونے پر دوبارہ 2 ہفتے بعد ریکارڈ کے ہمراہ تفتیشی افسر کے سامنے پیش ہونے کا نوٹس جاری کیا گیا ہے۔ LDA کی عبدالحق روڈ جوہر ٹاؤن میں کارروائی، کمرشلائزیشن فیس کی عدم ادائیگی اور غیر قانونی کمرشلائزیشن پر متعدد املاک کو سربہ مفت کر دیا۔ کمشنر لاہور اور DG LDA محمد علی رندھاوا کی ہدایت پر LDA ٹیموں نے کارروائیاں کی۔ آپریشن کے دوران غیر قانونی لینڈ کنورژن، پارکنگ و بلڈنگ ریگولیشن کی خلاف ورزی پر املاک کو سیل کیا گیا۔ سیل کیے گئے املاک میں معروف برانڈز، گروسری سٹور، کمرشل پلازے شامل ہیں۔ فارمیسیز، فوڈ پوائنٹس اور بیکری سمیت متعدد دکانوں کو بھی سیل کیا گیا۔ LDA حکام کے مطابق سیل کیے گئے املاک کو قوانین کے مطابق اقدام کرنے کے بار بار نوٹس دیے گئے تھے۔ آپریشن کی نگرانی ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ زون 4 سدرا معظم نے عملے اور پولیس کے ہمراہ کی۔ گورنر پنجاب علی الرحمان کی زیر صدارت کپاس کے بیج پر بنائی گئی ضلعی کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ کپاس کی پیداوار اور بیج کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے کپاس بیج کمیٹی کی جانب سے سفارشات پیش کی گئی۔ گورنر پنجاب نے پنجاب حکومت سے سیٹ کونسل کی میٹنگ 1 ہفتے کے اندر کرانے کا مراسلہ وزیر اعلیٰ کو بھیج دیا۔ مراسلے میں سیٹ کونسل کا اجلاس جلد بلا کر اہم فیصلے کرنے کا کہا گیا تاکہ کپاس کے کاشتکاروں کا فائدہ ہو سکے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ کپاس کی پیداوار بہتر بنانے کے لیے اعلیٰ کوالٹی کے بیج کی فراہمی وقت کی اہم ضرورت ہے۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ جبکہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی داتا دربار آمد حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے حجرہ اعتکاف پر حاضری دینے کے بعد حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کے مزار پر حاضری دی، پھولوں کی چادر چڑھائی اور فاتحہ خوانی کی۔ وزیر خزانہ نے ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کی۔ الیکشن کمیشن نے مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی، تحریک انصاف اور TLP کی خواتین اور اقلیتی نشستوں کی ترجیحی فہرست جاری کر دی۔ PTI کی منحرف رکن عظمیٰ کا کاردار کو نون لیگ، جبکہ عائشہ چودھری اور مومنہ وحید کو پیپلز پارٹی نے ترجیحی فہرست میں شامل کر لیا۔ مسلم لیگ نون خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے 48 خواتین کے نام بھجوائے گئے۔ مسلم لیگ نون کی ترجیحی فہرست میں بیگم ذکیہ خان، بیگم عشرت اشرف، ثانیہ عاشق، سلمہ سعدیہ تیمور اور دیگر موجود ہیں۔ والنٹیئر ڈپارٹمنٹ الخدمت فاؤنڈیشن اور ماڈل ٹاؤن فٹ بال اکیڈمی کے اشتراک سے دوستانہ فٹ بال ٹورنامنٹ کا انعقاد ترکیہ اور شام کے زلزلہ متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا۔ ٹورنامنٹ کی افتتاحی تقریب میں الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان کے نائب صدر اور ڈاکٹر مشتاق مانگٹ، ذکر اللہ مجاہد، ماڈل ٹاؤن فٹ بال اکیڈمی کے صدر میاں رضوان نے شرکت کی۔ الخدمت آرفن سپورٹ پروگرام، یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی اور رفا یونیورسٹی کے مابین میچ کھیلے گئے۔ اس موقع پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر مشتاق مانگٹ نے کہا، ٹورنامنٹ کا مقصد سپورٹس کمیونٹی کی طرف سے ترکیہ اور شام کے زلزلہ متاثرین کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا تھا۔ ذکر اللہ مجاہد نے کہا، کھیل اور صحت مند سرگرمیاں نوجوانوں کے لیے بہت ضروری ہیں۔ میاں رضوان نے کہا کہ الخدمت کی انسانی خدمات کی کاوشیں قابل ستائش ہیں۔ میچ کے اختتام پر ڈاکٹر مشتاق مانگٹ نے کھلاڑیوں میں انعامات تقسیم کیے۔ الخدمت فاؤنڈیشن کے رضاکار، مختلف فٹ بال کلبز اور یونیورسٹیز کے طلباء نے بھی شرکت کی۔ NCA میں بلوچی فن پاروں کی نمائش اور میوزیکل پرفارمنس کا اہتمام کیا گیا۔ ایران کے قونصل جنرل مہران واحد فاد نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ نیشنل کالج آف آرٹس میں دروشم کے عنوان سے نمائش ہوئی۔ پروفیسر ڈاکٹر اکرم دوست بلوچ اور دودا بلوچ کے فن پاروں کی نمائش کی گئی۔ ایرانی قونصل جنرل کا کہنا تھا انسانی تخلیقی سوچ خدا کی عطا کردہ نعمتوں میں بہترین نعمت ہے۔ I think the artists are ambassador of peace, and artists create art. God created a human, and human created arts. It's very interesting. نمائش کے ساتھ بلوچ لوک فنکاروں وزیر خان بگٹی، خوان بخش بگٹی، حسین بخش بگٹی، آرز محمد بگٹی اور نعیم دلپل کی پرفارمنس نے تقریب کو چار چاند لگا دیے۔
तकरीब में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मुर्तजा जाफरी, आर्ट शायकीन, कॉलेज असातिज़ा और तलबा की कसीर तादाद ने शिरकत की। शुरका रिवायती मौसीकी से बहुत लुत्फ अंदोज हुए। कैमरामैन हसन जावेद के हमरा इमरान यूनस, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए सिटी 42।